नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हम हजूर ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के मकतूब के सिलसिले में हम इस्लाम के पांचों अरकान की हकीकत को बयान कर रहे हैं। आज कुछ नए साथी जो कल की महफिल में शरीक नहीं थे, उनके लिए ये अर्ज़ करता चलूँ कि हजूर ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मकतूब अपने खलीफा मजाज हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के नाम लिखा था, जिसमें आपने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानी फैज़ से मुतल्लिक़ कुछ असरार व रमूज़ बयान फरमाए थे। तो उसी मकतूब के हवाले से हम ये दर्स जारी किए हुए हैं। पिछले 3 दिन से हमने कलमा तय्यबा, नमाज और रोज़ा के मौज़ूआत पर बात की थी, और आज का मौज़ू हमारा है ज़कात। तो चलिए शुरू करते हैं। हजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह अपने मकतूब में फरमाते हैं, ये थोड़ा सा मैं वाज़ेह कर दूँ कि ये सिलसिला हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा कराम की मजलिस में एक खिताब पर मबनी है, जो वो अपने मकतूब में उसका जिक्र फरमा रही है। तो उस मजलिस में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुखातब हैं और उनको कुछ पिंदोबाज फरमा रहे हैं। तो उसमें हम बैने ही, जैसे कि उस मकतूब में दर्ज है, बैने ही हम यहाँ पर बयान करते हैं। तो चलें आज देखते हैं कि ज़कात से मुतल्लिक़ हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को क्या इरशाद फरमाया। फरमाते हैं, ए उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, सुनो, अज़्म शरीयत 200 दिनार में से 5 दिनार ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है, और अहले तरीक़त के नज़दीक 200 दिनार में से 5 दिनार अपने पास रखने चाहिए। ज़कात आज़ाद पर फ़र्ज़ है। गुलाम पर फ़र्ज़ नहीं है। जब तक बंदा बंदगी नफ्स से निजात ना पाए, उस वक्त तक आज़ादों के ज़ुमरे में दाखिल नहीं हो सकता, और जब आज़ाद ही ना हुआ तो उस पर ज़कात क्यों कर फ़र्ज़ हो सकती है। बंदा नफ्स को सबसे पहले बंदगी नफ्स से आज़ादी हासिल करनी चाहिए, ताकि वो ज़कात हकीकी अदा करने के काबिल बन जाए। नीज़ ज़कात आक़िल बालिग़ पर फ़र्ज़ है, दीवाना व नाबालिग पर फ़र्ज़ नहीं है। बस जिस शख्स पर गफलत तो नफसानियत का देव सवार हो और वो हमातन नफ्स व शैतान के पंजा में गिरफ्तार हो, आरफान इलाही के नज़दीक वो आक़िल बालिग़ नहीं हो सकता, बल्कि वो एक नाबालिग शीर ख्वार बच्चे की मानद है, और अहले मार्फत के नज़दीक वो कल अदम समझा जाता है। इस पर ज़कात हकीकी क्यों कर फ़र्ज़ हो सकती है। बस सबसे पहले ये लाज़िम है कि बंदा नफ्स की बेशऊरी से निजात हासिल करे, ताकि वो मार्फत इलाही की आज़ादी और अक़ल से सरफराज होकर हकीकी ज़कात अदा करने के काबिल बन जाए। ज़कात ज़ाहिरी जो शरअन माल व दुनीवी पर फ़र्ज़ होती है, इसमें महज ये हिकमत है
کہ امیر لوگ زکوٰۃ کے بہانے سے غریبوں اور مفلسوں کی مدد کر سکیں اور غربا اپنے خورد و نوش کا انتظام سہولت و آسانی سے کر سکیں۔ اے عمر رضی اللہ عنہ، گنج حقیقی کی بجوز عرفان الہی کے کسی کو خبر نہیں ہے۔ گنج حقیقی دراصل سر ربوبیت ہے اور عارفین کے دل اس سر ربوبیت کے گنجینے ہوتے ہیں۔ ان عرفاء پر فرض ہے کہ وہ اپنے گنجینہ حقیقی میں سے اسرار الہی کی زکوٰۃ گمراہوں اور نادانوں کو عطا فرما دیں اور گم گشتگان بادیہ ضلالت کی رہنمائی فرمائیں، کیونکہ مستحق کو اس کا حق دینا عین زکوٰۃ ہے۔ تو دوستو، یہ تھا وہ ارشاد پاک جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا۔ تو یہاں بات یہ ہے کہ زکوٰۃ حقیقی تو ان لوگوں کے حصے میں آتی ہے جو عارفان الہی ہیں۔ تھوڑی سی بات ہم زکوٰۃ دنیاوی یا زکوٰۃ ظاہری کی بھی کر لیں تو آج کل ایسا رواج چل چکا ہے کہ زکوٰۃ بھی ایک دکھاوا بن گئی ہے۔ ہم نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو ان کے دروازے پر ایک لمبی لائن سائلوں کی لگی ہوتی ہے اور وہ سب کو 50-50 100 روپے دے کے فارغ کر رہے ہیں۔ یہ کون سی زکوٰۃ ہے؟ زکوٰۃ کا مقصد اصل میں یہ ہے کہ جب آپ جس کو زکوٰۃ دے رہے ہیں وہ اگلے سال آپ کے ساتھ زکوٰۃ دینے والوں میں شمار ہو، وہ زکوٰۃ دینے والوں میں شامل ہو جائے، اس کو اتنے پیسے دیں جو زکوٰۃ کے بنتے ہیں، آپ کو اتنے پیسے دیں کہ وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو سکے، اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے اور اگلے سال کو زکوٰۃ دینے والوں میں شامل ہو جائے۔ اگر ہم 100 200 روپے، 50 100 500 روپے یا 1000 روپے لوگوں کو بانٹ کر زکوٰۃ اپنی پوری ادا کر دیتے ہیں تو اس سے کسی کو بھی کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ زکوٰۃ کا اصل مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ اب جس کو آپ 1500 روپے دے رہے ہیں تو وہ تو ایک دن میں کھا کے ختم کر دے گا، تو اس کا کیا فائدہ؟ زکوٰۃ کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے مال میں سے شرعی لحاظ سے جتنی زکوٰۃ آپ کی بنتی ہے وہ اس میں اگر سب کے سب ایک کو نہیں تو 2-3 کو، لیکن اتنی رقم ہونی چاہیے کہ وہ جو دوسرے کو جس کو آپ دے رہے ہیں وہ کوئی نہ کوئی کاروبار کر کے اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے، نہ کہ یہ کہ آپ 2000 بندے کی لائن اپنے دروازے پر لگا کر سب کو تھوڑے پیسے بانٹ رہے ہیں اور وہ کیا ہے، وہ دکھاوا ہے۔ وہ لوگوں کی نظروں میں ایک اپنے آپ کو ایک سخی اور سخاوت کرنے والا ثابت کرنے والی بات ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ زکوٰۃ کی اصل حقیقت یہ نہیں ہے۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اب صحیح معنوں میں دین اسلام کی روح کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پر رحم فرمائے اور آپ کے طفیل اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ کے ساتھ اس فقیر پر بھی اپنا رحم و کرم فرمائے۔ اگلا رکن حج ہے تو اس پر ہم گفتگو کل کریں گے، تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ اس سلسلے کو یہیں سے جڑیں گے۔